सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, मेरे भाई ने एक सवाल किया है कि शादी के बाद औरतों को बिछिया पहनना ज़रूरी है क्या? तो आज मैं आपको इसका जवाब देता हूँ, क्योंकि अगर आज हम अपने मुआशरे का जायज़ा लें तो बहुत सी औरतें ऐसी हैं जो ये समझती हैं कि शादी के बाद औरतों को बिछिया पहनना ज़रूरी है, क्योंकि बेशुमार रस्में ऐसी हैं जिनको औरतें ज़रूरी समझती हैं और उन रस्मों को दीन का हिस्सा समझती हैं, और हालांकि वो रस्में दीन का हिस्सा नहीं हैं। तो मैं आज आपको इसका जवाब देता हूँ। देखें, शादी के बाद औरत को बिछिया पहनना ये ज़रूरी नहीं है। अगर कोई शख्स ये कहता है कि शादी के बाद औरतों को बिछिया पहनना ज़रूरी है, अगर वो नहीं पहनेगी तो वो गुनहगार होगी, तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो तौबा करे, उसके ऊपर तौबा वाजिब है। क्योंकि दीन में कोई काम ज़रूरी ना हो और उस काम को ज़रूरी कहना और उसको दीन का हिस्सा समझना, इसको बिदअत कहते हैं। तो वो गुनहगार इंसान होगा जो ये कह रहा है कि शादी के बाद बिछिया पहनना ज़रूरी है। हाँ, ये अलग बात है, कोई ये कह सकता है कि शादी के बाद बिछिया पहन लो, अगर बिछिया नहीं पहनोगी तो अच्छी नहीं लगोगी, ये अलग बात है। क्योंकि देखें, बिछिया पहनना ये औरत के ऊपर डिसाइड है। अगर औरत चाहे तो बिछिया पहन सकती है, और अगर औरत की मर्ज़ी नहीं है, औरत उसको नापसंद करती है, तो वो नहीं पहनेगी। ये उसकी मर्ज़ी है, वो खुद डिसाइड कर सकती है, क्योंकि बिछिया पहनना ज़रूरी नहीं है। जो हमारी माँ बहनें इसको ज़रूरी समझती हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ, देखें, किसी भी चीज़ को ज़रूरी कहना कि ये काम ज़रूरी है, ये चीज़ ज़रूरी है, पहले तहकीक कर लिया करो। ज़रूरी कहने से पहले तहकीक कर लिया करो कि जो काम हम कर रहे हैं, इस काम की शरीयत में कितनी इजाज़त है, इस काम को शरीयत कितना पसंद करती है और कितना नापसंद करती है। तभी आपको ज़िंदगी गुजारने का सही तरीका आएगा। आप अपने जहन से ये नहीं कह सकती हो कि ऐसा करना ज़रूरी है, वैसा करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आज हम अपने मुआशरे का जायज़ा लें तो बेशुमार रस्में ऐसी हैं जिनको औरतें बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझती हैं, और उन रस्मों का इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं होता है, उन रस्मों का इस्लाम में कोई सबूत नहीं होता है, लेकिन औरतें उसको ज़रूरी समझती हैं। तो किसी भी काम को ज़रूरी कहने के लिए दलील होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। अगर आपके पास में दलील नहीं है, आपके पास में प्रूफ नहीं है, तो आप किसी काम को ज़रूरी नहीं कह सकते हो कि हाँ ऐसा करना ज़रूरी है। क्योंकि ज़रूरी हम किस काम को कहते हैं? जो वाजिब होता है, और वाजिब को तर्क करने वाला गुनहगार होता है। तो जो औरतें ये कहती हैं कि बिछिया पहनना ज़रूरी है, तो क्या वो बिछिए को पहनना वाजिब समझ रही हैं? अगर उनके अकॉर्डिंग देखा जाएगा तो जो औरत बिछिया नहीं पहनेगी फिर वो गुनहगार होगी, क्योंकि जाहिर सी बात है, जो काम ज़रूरी हो, वाजिब हो, उसको ना किया जाए तो इंसान गुनहगार होता है, वाजिब को तर्क करने वाला गुनहगार होता है। इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि किसी भी काम को इम्पोर्टेंट कहने से पहले, किसी भी चीज़ को ज़रूरी कहने से पहले कि ऐसा करना ज़रूरी है, इस्लाम में, शरीयत में, पहले तहकीक करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर तहकीक नहीं करोगे तो गुनहगार हो जाओगे, क्योंकि कोई ऐसी चीज़ जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ ना हो उसको ज़रूरी समझ के करना और दीन का हिस्सा समझना, ये बिदअत है। अगर आप ऐसा करोगे तो आप गुनहगार होगे, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो आपने मसला समझ लिया होगा कि ये जो बिछिया है, ये औरत का एक सिंगार है। औरत अगर चाहे तो बिछिया पहन सकती है, और अगर औरत की मर्ज़ी नहीं है तो वो बिछिया नहीं पहनेगी। हम
اس سے زبردستی نہیں کر سکتے ہیں، ہم اس کے ساتھ میں زبردستی نہیں کر سکتے ہیں کہ تم بچیا پہنو، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں، دیکھا یہ جاتا ہے، اور بہت سی عورتیں ایسی ہیں کہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ اگر بہو نے بچیا نہیں پہنی ہے تو ساس اس کو طعنہ دے رہی ہے، بہو نے بچیا نہیں پہنی ہے تو سسر اس کو طعنہ دے رہا ہے کہ یہ ہمارے گھر کی پرمپرا ہے، تمہیں رہنے کا طریقہ پتہ نہیں ہے، تمہارے باپ نے کچھ نہیں سکھایا ہے، تمہاری ماں نے کچھ نہیں سکھایا ہے، بچیا پہننا یہ ضروری ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ دیکھیں آپ کے گھر کی پرمپرا ہو تو ہو سکتی ہے، لیکن اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور ہمارے گھر کی جو پرمپرا ہونا چاہیے وہ بھی اسلام کے طریقے پر ہونا چاہیے، کیونکہ اگر ہم اپنے گھر کو اسلامی نہیں بنائیں گے، اپنے گھر کو دینی نہیں بنائیں گے، تو پھر ہمارا حال کیا ہوگا؟ ہمارا مسلمان ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ ہمارا مومن ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ جو مسلمان ہوتے ہیں، جو سچے مومن ہوتے ہیں، وہ اپنے گھر کو دینی بناتے ہیں، اپنے گھر کو اسلامی بناتے ہیں، اپنے گھر کو انگریزوں کے کلچر پر نہیں چلاتے ہیں، اپنے گھر کو جو چلاتے ہیں وہ اسلام کے طریقے پر چلاتے ہیں۔ اور جب تک آپ غیروں کا طریقہ اپناتے رہو گے، غیروں کے طریقے پر اپنی زندگی کو گزارتے رہو گے، تمہیں کبھی سکون نہیں ملے گا، تمہیں کبھی چین نہیں ملے گا، نہ تم دنیا کے اندر کامیاب ہو سکو گے، نہ تم قبر میں کامیاب ہو سکو گے۔ تو اگر کامیابی چاہتے ہو تو اپنے گھر میں اسلامی طریقہ لے کر آؤ، دینی طریقہ لے کر آؤ، اور اسلامی طریقہ یہ ہے کہ جو طریقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے اسی طرح سے ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ جو ضروری ہے اس کو ضروری کہنا ہے، جو فرض ہے اس کو فرض کہنا ہے، اور جو ضروری نہیں ہے اس کو ضروری نہیں کہنا ہے، اور جو ضروری نہیں ہے اس کو ہمیں دین نہیں سمجھنا ہے کہ یہ دین کا حصہ ہے۔ بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ لوگ اس کو دین کا حصہ سمجھتے ہیں، لیکن وہ دین کا حصہ نہیں ہوتی ہیں۔ تو علم سیکھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اتنا علم تو ہر کسی کو آنا چاہیے کہ وہ صحیح اور غلط کی پہچان کر لے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ تو کل ملا کر مسئلہ یہ نکلتا ہے، دیکھیں بات یہ ہے کہ بچیا پہننا اسلام میں یہ ضروری نہیں ہے، عورت کے اوپر یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے، اگر وہ چاہے تو پہن سکتی ہے، اگر وہ نہیں چاہے تو نہیں پہن سکتی ہے، اس کی مرضی ہے، اس کا فیصلہ ہے، اگر وہ پسند کرے گی تو وہ پہنے گی، نہیں پسند کرے گی تو نہیں پہنے گی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو عقل سلیم عطا فرمائے جو لوگ اس کو ضروری سمجھتے ہیں، اور ان بہنوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے جو غلط رسم کو اپناتی ہیں اور اس کو ضروری سمجھتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔